अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, एक शर्म का मकाम कि एक औरत कैसे खरगोश का कारोबार करे और कैसे कामयाब है और लाखों रुपए कमा रही है। और यतीम बच्चे 3 से 3.5 लाख रुपए का हर यकम 1, 2, 3 तारीख को माल लेके आ रहे हैं और हमारा पड़ा हुआ माशा पीछे रह गया। और हमारे कुछ भाई 8, 8, 10, 10 लाख रुपए लगा के बैरून मुल्क जाकर वीज़ा लेके चले जाते हैं और बड़ी मुश्किल से कोई 2-2.5 लाख महीने का कमा रहे हैं या 3 लाख रुपए। मैं तक इतने भी नहीं कमाते होंगे, बचाते नहीं होंगे। घर पता नहीं 2 लाख महीने का भेज रहे हैं कि नहीं। तो अपने पाकिस्तान में कैसे कारोबार की मवाक़ी जमीन रबेट फार्मिंग कंपनी पाकिस्तान आप लोगों को देख रही है। तो कुछ लोग नाकाम क्यों हैं? हमारे साथ 2-2 साल से ग्रुप में बैठे हुए हैं, मेरा नंबर ऐड किया हुआ है, लेकिन जब भी उसको फुल ट्रेनिंग भेजिए कहते ओ जमी भाई यार तो आपने 100 मैसेज भेज दिए, ये 100 मैसेज कौन सुनेगा। तो फिर वही सुस्ती वाली सिस्टम बात जाती है कि कछुआ पहुंच गया था और खरगोश सोया हुआ था। तो आप भी हमसे ट्रेनिंग मंगवाएं, फुल ट्रेनिंग 1 हफ्ता उस पर लगाएं और आगे कामयाब हो जाएं। और एक औरत की वीडियो पीछे अटैच करूं, ज़रा देखें। دا غدي وروره دا مې دوره په ګرانه باندې باسلې دي که نه سروینه تقریبا یو 2-3 غنټې مې خو په تېرې کړلې او سروینه نه راوتل که نه ډارېدل دا داسې وړکې وړکې غونته کې دي داسې وړکې وړکې دي دا غونته کې دي تقریبا 10 دانې دي 10 دي که 11 دي. اوس لا هغه سروي چې لا یو په چیننه ورګډ دی دا یې نه وګورئ مور پلار ته یې وګورئ دا یې بیا یې نه کراستله ماته ښکارېږي اوس دا یې ورور یو دا 2 دا 3 4 5 6 7 8 9 یو دغه دی نه دا دي نه وروره وګوره دورې غټې غټې کډې یې باسلې دي. زه خو ورنه خبره نه وم چې دې بچي ورکړی دي یا نه یې دي ورکړي. دا لې کډې باسلې دي نه دا لې کډې باسلې دي دا یې نه دا دورې غټې غټې کډې یې باسلې دي دا دې پلته یې کډې باسلې ده دا دی دا دوره غټه کډې یې باسلې دي دا یې نه دا ونه خبره نه وم چې دې بچي ورکړي دي. دا ماشاءالله بچي ورکړي دي. دا اوس راووتل پرون بل ورځ راووتی او یو پچ راووتلی بیا ما په نظر سللی بیا واپس سروي ته ورګډ سللی نو بیا زه ورته کېناستم. نن مې ډېر په مشکله باندې راونیولله ما له ویډیو ورته جوړه کړم تا ته یې درولېږم. زه خو داسې خوشحاله صدې یم نن درېیمه ورځ ده چې ډېر زیات مې زړه خوشحاله دی.